अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर अमजद चीमा अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर है आपकी खिदमत में। अपने फेसबुक पेज के साथ भी हाजिर है। आप ये वीडियो फेसबुक पेज पे भी देख सकते हैं, टिकटॉक पे भी देख सकते हैं और यूट्यूब चैनल पे भी देख सकते हैं। आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें और लाइक भी करें। नाज़रीन, आज जिन मौज़ूओं पे हम बात करेंगे वो मौज़ू सबसे पहले खदीजा शाह, उसके बारे में हम बात करेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट, इसके बारे में हम बात करेंगे। और आखिर पे आपको ज़बरदस्त इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा कि इमरान खान जो है वो आजकल शादियों की जीनत बने हुए हैं और शादियों में इमरान खान के लिए क्या हो रहा है ये भी आपको बताऊंगा नहीं बल्कि वीडियो दिखाऊंगा। और उसमें हमारे जो मेहंदी पे हो रहे हैं, फंक्शन हो रहे हैं, वो किस तरह इमरान खान को लोग क्रेडिट दे रहे हैं, किस तरह इमरान खान की जो है लोग इज़्ज़त अफजाई कर रहे हैं, ये भी आपको दिखाऊंगा मैं। और सबसे पहले आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। और आज की वीडियो में सबसे पहले खदीजा शाह का जिक्र करूंगा। खदीजा शाह एक बहादुर और ज़बरदस्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वर्कर साबित हुई हैं। उन लोगों से हज़ार दर्जे बेहतर हैं, उन मर्दों से हज़ार दर्जे बेहतर हैं जो इमरान खान पे इल्ज़ाम लगाकर और इमरान खान को तरह तरह की बातें करके और इमरान खान के नाम पे शोहरत लेकर जो उनको गली के लोग नहीं जानते थे, वो मर्द जो इमरान खान को बदनाम करके, इमरान खान पे तोहमात लगाकर, इमरान खान पे तरह तरह की बातें करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ गए। उनसे हज़ार दर्जे बेहतर, बल्कि खदीजा शाह की जूतियों के काबिल भी वो नहीं है। इस पे बात करेंगे आज तफसील के साथ। मैं अभी बता रहा हूँ आपको कि खदीजा शाह जो है वो 9 मई, जो बहुत बड़ा सान्या जिसको गिना जाता है, 9 मई वो सान्या है जो हुकूमत ने खुद करा के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर पे डाल दिया। 16,000 लोगों को गिरफ्तार कर लिया, 16,000 लोगों को जेल की सलाखों के पीछे धकेल दिया और यूं ये जुल्म जो है, यूं ये बर्बरियत जो है, रियासती बर्बरियत जो है, इसका आगाज़ हो गया। उसी मद में इमरान खान को भी गिरफ्तार कर लिया गया दोबारा मुख्तलिफ झूठे केसों के अंदर। और ये ख़वातीन एक जुरत और बहादुरी का निशान बनी हुई हैं अभी तक। लाहौर हाई कोर्ट ने उनको ज़मानत दे दी, लाहौर हाई कोर्ट ने उनको छोड़ दिया। कितनी दफ़ा उनको छोड़ा गया, कितनी दफ़ा उनको रिलीज़ करने का कहा गया, लेकिन कोई नया केस आता और नए केस में उनको गिरफ़्तार कर लिया जाता। ये सिलसिला तमाम वर्कर के साथ जारी है, तमाम वर्कर के साथ, तमाम रहनुमाओं के साथ जारी है जिनको अदालतें छोड़ती हैं। ये लोग, ये कमीने लोग किसी नए पर्चे के अंदर, किसी नए केस के अंदर उनको डाल दिया जाता। अब एक खदीजा शाह के बारे में एक नई पेशरफ्त हुई है। उनको अदालत ने छोड़ा, ज़मानत दी, लेकिन कोयटा पुलिस ने उनको पकड़ लिया। अब देखें, ये ख़वातीन शायद किसी वक्त भी कोयटा नहीं गई होंगी और कभी कोयटा इनका लेना देना भी नहीं होगा, लेकिन वहाँ पर पर्चा काट के, वहाँ पर FIR काट के उनको यहाँ से पकड़ लिया गया है। इसी तरह का ये काम करते हैं। इस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ख़वातीन इस वक्त जेल के अंदर हैं, जिसमें यास्मीन राशिद हैं, सनम जावेद हैं और खदीजा शाह हैं, और भी बेशुमार औरतें हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस वक्त जेलें काट रही हैं। बेगुनाही का अमली नमूना जो है वो ये ख़वातीन हैं और जुरत और बहादुरी का अमली नमूना ये ख़वातीन हैं। नाज़रीन, मैंने आपको पहले भी बताया था कि सनम जावेद जो हैं वो जेल के अंदर से ही खतूत लिख रही हैं, जेल के अंदर से ही ऐसी ऐसी बातें लिख रही हैं, ऐसी ऐसी नसीहतें लिख रही हैं, ऐसी ऐसी ये नून लीग, पीपल्स पार्टी, इनके करतूत बता रही हैं। मेरे ख्याल हम जैसे लोग बाहर बैठे हुए हैं और बाहर बैठे भी वो बातें डरते हुए नहीं करते, कहीं हमें कोई पकड़ ना ले। अब वो पकड़ी हुई है, जेल के अंदर है, लेकिन वो इस तरह की बहादुरी और जुरत का जो है वो निशान बनी हुई हैं हुकूमत के लिए और बड़ों के लिए। अब मैं आपको बताता हूँ कि इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट
یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے سپریم کورٹ میں ایک بہت بڑا فیصلہ آیا، اور وہ فیصلہ جو جس کے خوف سے وہ بلے کا نشان بھی چھیننا چاہتی تھی، الیکشن کمیشن چھیننا چاہتی تھی۔ یہ لاڈلے کی ڈیمانڈ تھی۔ لاڈلا کون ہے؟ یہ آپ کو پتہ ہی ہے، لاڈلا وہ لاڈلا ہے، اصل لاڈلا وہ ہے جن کو لندن سے لایا گیا، جن کو پہلے 50 روپے اسٹامپ پہ لندن بھیجا گیا اور پھر ان کو لندن سے لایا گیا۔ اب یہ دیکھیں ہماری بے بسی کیسی ہے، ہمارے اداروں کی بے بسی کیسی ہے، ہماری بے بسی کیسی ہے، عوام کی بے بسی کیسی ہے، پاکستان کی بے بسی کیسی ہے کہ ایسے مجرم کو، جس کو سزا ہوئی تھی، جو بگوڑا بنا تھا، جو کیا کہنا چاہیے، جو 50 روپے کے اسٹامپ پہ بہانہ بنا کر تمام اداروں کو دغا دے کر، تمام لوگوں کو دغا دے کر، حکومت کو دغا دے کر یہاں سے بھاگا تھا 50 روپے کے اسٹامپ پہ۔ ہائی کورٹ میں ضمانت ملی، ہائی کورٹ نے اجازت دی، اور 2 ماہ کے لیے علاج کرنا تھا، 4 سال کے بعد آیا، وہ بھی ڈیل کرنے کے بعد آیا۔ اور اب وہ کلیئر کٹ اپنے آپ کو وزیر اعظم کہہ رہے ہیں، جلسے میں ان کے کوئی آتا نہیں ہے، لوگ ان کو مانتے نہیں ہیں، لوگ ان کو ووٹ دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، یہ وزیر اعظم بننے کے لیے تیار ہیں۔ اب کیونکہ اب 4 سال کے بعد یہ ملک کے اندر آئے ہیں، 4 سال کے بعد ملک کے اندر اس وقت آئے ہیں جب ان کو یقین ہو گیا کہ ہم وزیر اعظم بنیں گے، ڈیل کرنے کے بعد آئے ہیں، ڈیل کی ہے، اور جس پارٹی کا وزیر اعظم بننا ہے وہ اس کو اندر کیا ہوا ہے، اس کو جلسہ کرنے کی اجازت نہیں ہے، اس کو کارنر میٹنگ کرنے کی اجازت نہیں ہے، اس کو کسی طرح کی بھی سیاسی موومنٹ کی اجازت نہیں ہے۔ جب ان کے ورکر ریلیاں نکالتے ہیں تو ان کو پکڑ لیا جاتا ہے، جب ان کے لیڈر جو ہے وہ ورکر سے خطاب کرتے ہیں، کنونشن سے خطاب کرتے ہیں، تو ان کو طرح طرح کی اذیتیں دی جاتی ہیں۔ شیر افضل مروت پہ فائرنگ کی گئی، اس کے راستے روکے گئے، لیکن وہ پکڑا نہیں گیا، اس نے پھر بھی کنونشن سے خطاب کیا ہے۔ یہ لاڑلے کے لیے سارا کچھ ہو رہا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے خلاف فیصلہ دیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے، اور بلے کے نشان دینے سے جو روکا جا رہا تھا وہ سپریم کورٹ نے اس کے درمیان دیوار کھڑی کر دی ہے۔ ناظرین، یہ تو بات ہو گئی اس کی الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ آف پاکستان کی۔ اب میں آخر پہ آپ سے وعدہ کیا تھا کہ ایک عمران خان جو ہے اس وقت کس طرح لوگوں کی آنکھوں کے تارہ بنے ہوئے ہیں، اور کس طرح جو ہے وہ شادیوں بیاہوں پہ لوگ ان کو عزت دیتے ہیں، کس طرح دیتے ہیں یہ آپ نے دیکھا بھی ہوگا، لیکن میں آپ کو ریمائنڈ کرنا چاہتا ہوں، دکھا دوں گا کہ عمران خان کو کس طرح جو ہے وہ شادیوں بیاہوں پہ ڈیمانڈ دیا جاتا ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا کہ کس طرح یہ جو ہے وہ لوگوں کا جوش ہے، لوگ اپنی شادیوں بیاہوں پہ یہ عمران خان کے گیت گاتے ہیں، اور ڈھول پہ ناچتے بھی ہیں، اور گیت بھی گاتے ہیں۔ کی ہویا جو قیدی ہویا، یہ لوگوں نے اس پہ گیت بنا دیا۔ اب دوسرا میں آپ کو سناتا ہوں جو یہ بھی بہت مشہور ہوا ہے، یہ بھی گیت جو ہے آپ سنیں۔
جی گھر گھر بلے کی پئیاں ہیں کہانیاں، یہ ڈھول کی تھاپ پہ لوگ ان دنوں میں شادیوں پہ، کیونکہ شادیوں کا آج کل سیزن بھی ہے اور لوگ خوب انجوائے کرتے ہیں۔ کپتان جیل میں ہیں، کپتان جیل میں انجوائے کر رہے ہیں، جیل کو عبادت سمجھ رہے ہیں، اور یہاں لوگ ان کے ورکر جو ہیں وہ باہر شادیوں پہ خوب ان کا نام لے کر لوگوں کو جلاتے ہیں، لوگوں کو آگ لگاتے ہیں، اور بالکل ایسا ہی ہے کہ عمران خان کا نام لیا جاتا ہے تو لوگ آگ بولا ہو جاتے ہیں۔ آگ بولا ہم کریں گے انشاءاللہ، اور عمران خان کی حمایت جاری رکھیں گے۔ نیکسٹ ویڈیو تک ملیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔